अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। हमारा आज का सबक 8वीं के उर्दू से लिया गया है और मौजू है जाबिर बिन हयान। इससे पहले हमने इसके 2 सबक पढ़े और उनमें हमने जाबिर के बारे में थोड़ा बहुत जाना। जो इससे पहले जो लेक्चर हुआ उसमें हमने यह पढ़ा कि जाबिर अब जवान था, उससे माँ की गुर्बत नहीं देखी गई और उस पर सोना बनाने की धुन सवार हो गई। उसने कस्म कस्म की दाहतें लेकर उन्हें जड़ी बूटियों के साथ मिलाकर एक भट्टी में पिघलाना शुरू कर दिया और वो हर वक्त कीमियागरी के नए तजुर्बे करता रहा। इन तजुर्बों के दौरान उससे बहुत सी चीज़ें ईजाद हो गई। हालांकि वो सोना बनाना चाहता था, लेकिन इस दौरान तजुर्बों के दौरान उससे बहुत सी चीज़ें ईजाद हो गई जिससे लोगों को काफ़ी फ़ायदा हुआ और उसकी शोहरत दूर दूर तक फैल गई। और उस वक़्त जो बगदाद का खलीफा था हारून रशीद, उसने उसको बगदाद आने की दावत दी और उसकी बड़ी कदर हुई वहाँ, और उसको खलीफा ने बड़े इनाम इकराम से नवाजा। और जाबिर जो है उससे पहले दुनिया केमिस्ट्री के बारे में बिल्कुल ही नहीं जानती थी। उसने बहुत से कीमियाई तजुर्बात किए और उन तजुर्बात के उसूल और कायदे भी मुरतब किए। ये हमने कल के सबक में पढ़ा था और आज हम आगे इंशाल्लाह पढ़ेंगे। आप थोड़ा ध्यान दीजिएगा, मैं पढ़ता हूँ, उसके बाद समझने की कोशिश भी करेंगे। ये जाबिर ही था जिसने सबसे पहले हमें बताया कि ठोस चीज़ों को बुखारात में कैसे तब्दील किया जा सकता है। उसने ठोस चीज़ों से हल्की लतीफ़ चीज़ें हासिल करके उन्हें दवाओं में मिलाया। इस तरह उसने दवाओं को महफूज रखने का तरीका भी ईजाद किया। ये वही तरीका है जिससे हम आजकल सब्लिमेशन के नाम से जानते हैं। जाबिर यही नहीं रुका, उसने ऑक्सीडेशन का तरीका भी ईजाद किया, लोहे पर तजुर्बात किए और हमें बताया कि लोहे को किस तरह साफ करके फौलाद में तब्दील किया जा सकता है। जाबिर ने हमें दिखाया कि लोहे को कैसे जंग से बचाया जा सकता है। उसने चमड़ा रंगने का तरीका दरियाफ्त करने के साथ साथ बालों को काला करने का नुस्खा भी तैयार किया। अरग कशीद करने का आला भी इसी ज़हीन कीमियागर की ईजाद है। ये वही आला है जिससे हम रिटार्ड के नाम से जानते हैं। जाबिर ने मादनी तेज़ाब ईजाद किया। तेज़ाब एक नहायत ही कारआमद कीमिया है। कलमी शोरे का तेज़ाब नाइट्रिक एसिड ईजाद करने का शोहरा भी उसी के सर है। नाइट्रिक एसिड बनाते वक़्त उसके काफ़ी बर्तन ज़ाया हुए। वो जिस बर्तन में भी यह तेज़ाब रखता था तो उसमें सुराख हो जाता। आज हम इतना ही पढ़ेंगे। इसमें कुछ लफ्ज़ हैं जिनका माने मैंने यहाँ लिखा हुआ है। लतीफ़ है, लतीफ़ का मतलब होता है नरम, मलायम, नाजुक। ठोस, ठोस का माने होता है पुख्ता, मजबूत, सख्त। जैसा आपने साइंस में भी पढ़ा होगा, जो मैटर होता है, मादा जो है, उसकी 3 किस्में होती है, सॉलिड, लिक्विड एंड गैस। वो सॉलिड जो है उसी को ठोस कहते हैं उर्दू में, और बाकी माया होता है और गैस होता है, ये मादे की किस्में हैं। बुखारात बोलते हैं बहाव को। जैसे जिस वक्त पानी उबलता है उससे जो भाप उठता है तो बुखारात उन्हीं को कहते हैं। ईजाद करना हो गया वजूद में लाना, जो चीज़ ना हो उसको बनाना। ऐसे ही दरियाफ्त करना होता है। दरियाफ्त करना हो गया किसी चीज़ को ढूंढ कर निकालना। ईजाद करने और दरियाफ्त करने में यह फ़र्क है कि ईजाद जो किया जाता है वो कोई नई चीज़ बनाई जाती है, और दरियाफ्त करना कोई चीज़ जो हो उसको ढूंढ के निकालना, उसको दरियाफ्त करना कहते हैं। कशीद करना हो गया अरक निकालना, किसी चीज़ को चीर कर निकालना। आला बोलते हैं औजार या हथियार। मादनी तेज़ाब उस तेज़ाब को कहते हैं जो धातुओं से बनाया जाए। मुख्तलिफ किस किस्म की धातें होती हैं, जो उन धातुओं से तेज़ाब बनाया जाए उनको मादनी तेज़ाब कहते हैं। उसको कारआमद, काम आने वाला, फ़ायदामंद। तो ये थे कुछ लफ्ज़ जिनका मैंने आपको माने बता दिया। अब थोड़ा इसको समझने की कोशिश करते हैं। ये जाबिर ही था जिसने सबसे पहले हमें बताया कि ठोस चीज़ों को बुखारात में कैसे तब्दील किया जा सकता है। तो इससे हमें यह पता चलता है जाबिर से पहले यह किसी को मालूम ही नहीं था कि ठोस चीज़ों को बुखारात में कैसे तब्दील किया जा सकता है। ठोस चीज़ें वो होती है जैसे लकड़ी का कोई चीज़ हो या किसी धात की कोई चीज़ हो, सोना हो, चांदी हो, पीतल हो। तो जाबिर ने ही ये हमें सबसे पहले बताया, दुनिया को सबसे पहले उसने ये बताया कि ठोस चीज़ों को बुखारात में कैसे तब्दील किया जा सकता
ہے۔ اس نے ٹھوس چیزوں سے ہلکی لطیف چیزیں حاصل کر کے انہیں دواؤں میں ملایا۔ اس نے ٹھوس چیزوں کو بخارات میں تبدیل کر کے ہلکی، نرم، ملائم یا نازک چیزیں حاصل کر کے ان کو دواؤں میں ملایا۔ اسی طرح اس نے دواؤں کو محفوظ رکھنے کا طریقہ بھی ایجاد کیا۔ تو اسی طرح اس نے ان دواؤں کو محفوظ کیسے رکھا جائے، ان دواؤں کو خراب ہونے سے کیسے بچایا جائے، اس نے وہ طریقہ بھی ایجاد کیا۔ اور یہ وہی طریقہ ہے جس سے ہم آج کل سبلیمیشن کے نام سے جانتے ہیں۔ اور یہ طریقہ جو ہے جس سے دواؤں کو محفوظ رکھا جاتا ہے، اس طریقوں کو سبلیمیشن کہتے ہیں۔ سبلیمیشن ایک ایسی چینج ہوتی ہے جو ڈائریکٹلی کسی چیز کو ٹھوس سے گیس میں منتقل کر دے۔ اگر ہم انگریزی میں اس کو بتائیں، سبلیمیشن ہوتا ہے اے چینج ڈائریکٹلی فرام دا سولڈ ٹو دا گیسیس اسٹیٹ وداؤٹ بیکمنگ لکوڈ۔ لکوڈ بننے کے بغیر، مائع بننے کے بغیر کوئی ٹھوس چیز جب گیس میں تبدیل ہوتی ہے تو اس کو سبلیمیشن کہتے ہیں۔ اور یہ سبلیمیشن کا طریقہ اسی عظیم سائنسدان نے سب سے پہلے بتایا۔ جابر یہی نہیں رکا، اس نے آکسیڈیشن کا طریقہ بھی ایجاد کیا۔ ایک تو اس نے دواؤں کو محفوظ رکھنے کا طریقہ سبلیمیشن دکھایا، اور ایک اور چیز اس نے اس کے آگے ہمیں بتائی، وہ آکسیڈیشن کا طریقہ ہے۔ آکسیڈیشن میں توانائی کافی مقدار میں حاصل، آکسیڈیشن ایک ایسا عمل ہے، ایک ایسا پروسیس ہے جس سے توانائی کافی مقدار میں حاصل ہو۔ اس کو اردو میں عمل تقسید کہتے ہیں۔ لوہے پر تجربات کیے اور ہمیں بتایا کہ لوہے کو کس طرح صاف کر کے فولاد میں تبدیل کیا جا سکتا ہے۔ اس عظیم سائنسدان نے، جابر بن حیان نے لوہے پر بھی تجربات کیے، اور اس نے دنیا کو بتایا کہ لوہے کو کس طرح صاف کر کے فولاد میں تبدیل کیا جا سکتا ہے۔ جابر نے ہمیں دکھایا کہ لوہے کو کیسے زنگ سے بچایا جائے، اور اس نے یہ بھی بتایا کہ لوہے کو زنگ سے بچانے کا طریقہ بھی جابر بن حیان نے ہی بتایا۔ اس نے چمڑا رنگنے کا طریقہ دریافت کرنے کے ساتھ ساتھ بالوں کو کالا کرنے کا نسخہ بھی تیار کیا۔ جابر بن حیان نے ہی چمڑا رنگنے کا طریقہ دریافت کیا، اور اس کے ساتھ اس نے بالوں کو کالا کرنے کا رنگ بھی تیار کیا۔ ارگ کشید کرنے کا آلہ بھی اسی ذہین کیمیاگر کی ایجاد ہے۔ اور ارگ کو کیسے کشید کیا جاتا ہے، ارگ کو کشید کرنے کا آلہ بھی اسی ذہین کیمیاگر نے، اسی زبردست قابل کیمسٹ نے ہمیں بتا دیا، یہ طریقہ بھی اس نے ایجاد کیا۔ یہ وہی آلہ ہے جسے ہم ریٹارٹ کے نام سے جانتے ہیں، اور ارگ کشید کرنے کے آلے کو آج ریٹارٹ کے نام سے جانتے ہیں۔ جابر ہی نے معدنی تیزاب ایجاد کیا، اور جابر ہی ہے جس نے معدنی تیزاب ایجاد کیا۔ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ معدنی تیزاب وہ تیزاب ہوتا ہے جو دھاتوں سے بنایا جاتا ہے۔ تیزاب ایک نہایت کارآمد کیمیا ہے، اور یہ ایک بہت ہی کارآمد، کام آنے والا، فائدہ مند چیز ہے، فائدہ مند کیمیا ہے یہ تیزاب۔ قلمی شورے کا تیزاب نائٹرک ایسڈ ایجاد کرنے کا سہرا بھی اسی کے سر ہے، اور جو نائٹرک ایسڈ ایجاد کیا وہ بھی اسی ذہین سائنسدان، اسی جابر بن حیان نے ایجاد کیا۔ نائٹرک ایسڈ بناتے وقت اس کے کافی برتن ضائع ہوئے، حالانکہ جب یہ نائٹرک ایسڈ بنا رہا تھا، جب یہ شورے کا تیزاب بنا رہا تھا، اس وقت اس کے کافی برتن ضائع ہوئے۔ وہ جس برتن میں بھی یہ تیزاب رکھتا تھا اس میں سوراخ ہو جاتا، اور وہ جس برتن میں بھی یہ تیزاب رکھتا تھا اس میں سوراخ ہو جاتا تھا۔ اس کے آگے ہم انشاءاللہ کل پڑھیں گے کہ اس نے پھر کیسے وہ طریقہ ایجاد کیا، یا اس نے کیسے وہ دھاتیں ڈھونڈ نکالی جس سے یہ نائٹرک ایسڈ محفوظ رہتا ہے۔ تو اس کے آگے میں نے کچھ سوالات لکھے ہوئے ہیں، امید ہے کہ آپ ان کے جواب خود ہی لکھو گے اپنی کاپیوں پر۔ سوال نمبر 1، سب سے پہلے کس نے بتایا کہ ٹھوس چیزوں کو بخارات میں کس طرح تبدیل کیا جا سکتا ہے؟ سوال نمبر 2، دواؤں کو محفوظ رکھنے کا طریقے کو کیا کہتے ہیں؟ سوال نمبر 3، ارگ کشید کرنے کے آلے کو کیا کہتے ہیں؟ سوال نمبر 4، جابر نے کون کون سا تیزاب ایجاد کیا؟ آج کا سبق اتنا ہی، امید ہے کہ آپ کو سمجھ آیا ہوگا۔ شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔